ये वीडियो जो है वो फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस लाइफ इन द यूके के टेस्ट के बारे में है। इससे पहले जैसा कि आपको मालूम है कि मैंने P1 से रिलेटेड एक ऐसी वीडियो बनाई है जिसमें मैंने क्वेश्चंस आंसर्स किए हैं बहुत सारे लोगों के जो मुझे यूट्यूब के ऊपर क्वेश्चंस कमेंट्स में आते रहे हैं। तो उससे यही पता चला है कि कुछ लोगों को कुछ चीज़ें सही समझ नहीं आई, या फिर बाज़-औक़ात कन्फ्यूजन होती है, या फिर इट्स बेटर कि वो अपना डाउट क्लियर करने के लिए मुझसे क्वेश्चंस पूछते हैं। इस तरह बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे थे लाइफ इन द यूके के बारे में भी। तो मैंने तभी यही सोचा कि एक वीडियो इस पे भी बनाई जाए जिसमें मैं आपके तमाम क्वेश्चंस के आंसर्स करूं। तो इस वीडियो में मेरी यही कोशिश होगी कि आप जो भी मुझसे क्वेश्चंस पूछते रहे हैं कमेंट्स में या बाज़ का टेक्स्ट के ज़रिए या फ़ोन करके, तो वो मैं एक वीडियो की फॉर्म में आपको आज सारे आंसर्स कर दूँ, ठीक है। अगर आपने मेरी दूसरी वीडियो जो कि इसी तरह फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस है B1 के बारे में, तो वो नहीं देखी तो उसे भी देखें। कुछ लोगों के जो B1 के बारे में क्वेश्चन थे वो मैंने उसमें आंसर किए हैं, और लाइफ इन द यूके से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस हैं वो मैं आज इसमें आंसर कर लूँगा। तो चलें देखते हैं क्या क्या क्वेश्चन लोग मुझसे पूछते हैं। जो सबसे पहला क्वेश्चन है कि हु नीड्स लाइफ इन द यूके टेस्ट, तो ये चीज़ आपको याद रखनी चाहिए। जो भी लोग ILR के लिए या इंडेफिनिट लीव टू रिमेन के लिए अप्लाई करते हैं या ब्रिटिश नेशनैलिटी के लिए अप्लाई करते हैं, उन्हें लाइफ इन द यूके का टेस्ट करना लाजमी है, ठीक है। ILR से पहले कोई भी किसी भी किस्म का वीज़ा है, लेट्स से स्पाउस की एक्सटेंशन है, या फिर विजिट वीज़ा है, या फिर कोई भी डिपेंडेंट वीज़ा है, किसी काम के लिए लाइफ इन द यूके नहीं चाहिए होता। लाइफ इन द यूके चाहिए होता है जब आप ILR की स्टेज पे पहुंचते हैं, ठीक है, या फिर ब्रिटिश नेशनैलिटी अप्लाई करने के लिए। ओके, इज दिस टेस्ट अ मस्ट, मीन्स क्या ये टेस्ट ज़रूरी है? ये बिल्कुल ज़रूरी है, इसके बगैर तो एप्लीकेशन रिफ्यूज़ हो जाएगी, इसीलिए ये टेस्ट करना लाजमी है। What is the official book to prepare for Life in the UK test? Life in the UK का जो टेस्ट है उसकी तैयारी करने के लिए जो ऑफिशियल बुक है वो ये है, जो आपको इस कलर में नज़र आ रही है, The Official Life in the United Kingdom, A Guide for New Residents, 3rd edition है। ये 1299 पाउंड्स की है। आज अगर उसकी प्राइस थोड़ी बढ़ गई हो तो आई डोंट नो, लेकिन ये प्राइस लेटेस्ट उसके थी। अच्छा, ये बुक आप या तो WH स्मिथ से या किसी भी जगह से भी ले सकते हैं, ऑनलाइन भी मिलती है, लेकिन अगर आप लेना नहीं चाहते तो आप अपनी लोकल लाइब्रेरी से भी ये ले सकते हैं, वहाँ पे भी ये होती हैं, ठीक है। ओके, अब ये एक बात और भी बता दूं कि 2021 की हो, 2020 की हो, 2019 की हो, सब में एक ही चीज़ है। जो लिखा हुआ है वो सब में एक है, कोई फ़र्क नहीं है। तो पिक्चर्स थोड़ी बहुत डिफरेंट हो सकती हैं कि पिक्चर ज़रा ज़्यादा अच्छी हो जाए, ब्राइट, लेकिन एक ही सेम बुक है। When can I book the test? अच्छा, क्वेश्चन ये किया जाता है कि मुझे ये टेस्ट कब बुक कराना चाहिए, कितनी जल्दी बुक हो सकता है। सो एटलीस्ट 3 days in advance, यानी अगर आज आपका दिल कर गया अचानक कि लाइफ इन द यूके का टेस्ट बुक करा लो, तो आपको देखें आज सैटरडे है ना, संडे, मंडे, ट्यूसडे, यानी आपको ट्यूसडे की डेट भी मिल सकती है, वेडनेसडे, लेकिन आपको कल की डेट नहीं मिलेगी। ओके, सो 3 दिन कम से कम के गैप के साथ। What do I need to book the test? टेस्ट की बुकिंग के लिए क्या चीज़ चाहिए होती है? सो यू विल क्रिएट एन अकाउंट एंड देन प्रोसीड। आपको एक ऑनलाइन अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा जब आप बुकिंग के लिए जाएंगे। आपके अपना ईमेल या अपने हस्बैंड या वाइफ का ईमेल होना चाहिए, आपके पास डेबिट क्रेडिट कार्ड होना चाहिए, या एक्सेप्टेड फॉर्म ऑफ आईडी होना चाहिए। एक्सेप्टेड फॉर्म ऑफ आईडी में मैंने बहुत सारी वीडियोस में, मैंने B1 वाली वीडियो में भी बताया है कि वो पासपोर्ट हो सकता है, BRP कार्ड हो सकता है, यूरोपियन आईडी कार्ड हो सकता है, ठीक है। तो ये एक्सेप्टेड फॉर्म ऑफ आईडी है। मैंने इसके ऊपर, अगर आप मेरी लाइफ इन द यूके की वीडियोस देखें तो उस पर मैंने पूरा तरीका बताया हुआ है कि कैसे आप किधर जाएंगे, कहाँ से आप बुकिंग कराएंगे, पूरी डिटेल के साथ। तो वो भी आप देख लें, उससे भी आपको ज़्यादा अच्छा आइडिया हो जाएगा। यहाँ तो मैंने सिर्फ बस लोगों के जो क्वेश्चन थे उनको एड्रेस करने के लिए वीडियो बनाई है। क्वेश्चन है कि व्हाट आर द एक्सेप्टेड फॉर्म्स ऑफ आईडी। जैसे कि मैंने बताया कि एक तो वैलिड पासपोर्ट होना चाहिए,
वैलिड ट्रैवल डॉक्यूमेंट होना चाहिए विद फोटो। यू कैन नॉट यूज़ एन इमरजेंसी ट्रैवल डॉक्यूमेंट। बाज़ वक़्त इमरजेंसी ट्रैवल डॉक्यूमेंट दिए जाते हैं होम ऑफिस की तरफ से, तो वो नहीं होने चाहिए। पासपोर्ट बेस्ट है। बायोमेट्रिक रेजिडेंस परमिट हो सकता है या बायोमेट्रिक रेजिडेंस कार्ड, उसको आप जो मर्जी कहें, लेकिन आपको कंफर्म करना चाहिए होम ऑफिस के साथ कि ये वैलिड है कि नहीं है, उसकी वैलिडिटी का पूछने के लिए। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, अगर आपका पासपोर्ट और बायोमेट्रिक रेजिडेंस कार्ड है तो इन दोनों में से कोई भी एक वैलिड डॉक्यूमेंट है, ये यूज हो सकते हैं। ओके। कुछ लोगों के पास आईडी नहीं होता, वो आईडी ना होने की भी कुछ वजूहात हो सकती हैं, गुम हो जाता है, चोरी हो जाता है, कभी और कुछ हो सकता है। तो अगर आपके पास ऐसा है ना, तो आपको चाहिए कि फिर आप ये वाला जो ईमेल एड्रेस है इसको आप नोट कर लें, और होम ऑफिस का ये ईमेल एड्रेस है, उनको बताएं मेरे पास आईडी नहीं है और मैं टेस्ट करना चाहता हूँ या करना चाहती हूँ, तो वो आपको एडवाइस कर देंगे बाकायदा। ठीक है, ये आप जितना जल्दी हो सके करें जब कभी आपको ऐसा मौका आए। व्हाट इज़ द कॉस्ट ऑफ द टेस्ट? आप टेस्ट की फ़ीस कितनी है? तो £50 फ़ीस है। ये इसका कंपैरेटिवली चीपर है। B1 ऑब्वियसली 150 का है, तो इस टेस्ट की कॉस्ट £50 है। वेयर कैन आई गो टू डू द टेस्ट? There are 30 test centers across the UK and you will be allotted a center which is close to your postcode. So जब आप बुकिंग करेंगे तो जो ही आप अपना पोस्ट कोड एड्रेस वगैरह डालेंगे तो वो आपको सेंटर्स देगा जो सबसे करीब होगा आपके घर के, फिर उससे दूर, फिर उससे दूर। तो आप जो मर्ज़ी चूज़ कर लें वहाँ से वो आपको आएंगे। ये आपको आपका हेडिक नहीं है, आप अपना डिटेल्स डालेंगे तो वो आपको सेंटर सजेस्ट करेंगे। हाउ इज़ द टेस्ट टेकन? टेस्ट जो है ये कंप्यूटर के ऊपर होता है, कंप्यूटर ऑलरेडी सेटअप हुआ होता है, और सारा कुछ आपने कुछ भी लिखना नहीं है, आपने माउस का यूज़ करना है, आपने कंप्यूटर का यूज़ करना है। तो अगर आपको माउस कंप्यूटर का यूज़ थोड़ा सा नहीं आता तो फिर आप थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लें आजकल में, ठीक है, क्योंकि इसके अलावा और कोई है वहाँ पे आपके पास कोई भी नहीं आ सकता, आपकी जगह माउस नहीं चला सकता। कुछ क्वेश्चन ये भी आते हैं कि डू आई हैव टू सेट अप द कंप्यूटर? ऐसा नहीं है, सब कुछ आपको रेडी मिलेगा, बस आपको जाके जो वहाँ पे अटेंडेंट होगा वो आपको आपकी सीट पे जाके बिठा देगा और आपसे ये कहेगा कि अब आपका टेस्ट का टाइम स्टार्ट हो गया है। फिर आपको एक आध दो तीन वो प्रैक्टिस क्वेश्चन आएंगे, और फिर जब आप एक दफ़ा स्टार्ट कर लेंगे तो फिर आप तभी उठेंगे जब आप टेस्ट ख़त्म कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट डू आई नीड टू टेक विद मी? आप सिर्फ अपना आईडी कार्ड और बुकिंग डिटेल्स लेके जा सकते हैं, इसके अलावा कुछ भी नहीं लेके जा सकते। आपको सारा कुछ उधर लॉकर में रखना पड़ेगा। आपकी अगर लेट से अगर आप कोई लड़की हैं और आपकी चूड़ियाँ वगैरह पहनी हुई हैं और कोई और रिंग्स वगैरह हैं तो सारा कुछ उतारना पड़ेगा, इवन के वॉचेस भी, जैकेट्स भी, बैग्स भी। जैकेट्स भी उतारनी पड़ती हैं। कुछ लोगों ने हाथों के ऊपर या बाजुओं के ऊपर बड़ा ज़बरदस्त करके सारे नोट्स बनाए हुए होते हैं, तो वो जैकेट्स तक उतरवाते हैं, और आप अपने पास सिर्फ आईडी कार्ड लेके जाते हैं बस। कैन आई टेक समवन एल्स विद मी? आप किसी को भी नहीं लेके जा सकते, आप इवन बच्चों को भी नहीं लेके जा सकते, चाहे छोटा है आपको अरेंज करना पड़ेगा, आप अकेले ही जाएंगे। ये बात आपने याद रखनी है, उनसे जाके बहस करने की ज़रूरत नहीं है कि नहीं क्यों नहीं मैं लेके जा सकती या मैं लेके जा सकता, ये तो मुझे बहुत मोहब्बत है, इससे अच्छा लगता है। वो बाहर सेंटर के बाहर जो मर्जी हो, लेकिन टेस्ट सेंटर में आप अकेले ही जाएंगे। What if I have a disability? तो जब आपकी खुदा न खास्ता कोई डिसेबिलिटी है तो आपको बुकिंग के वक्त मेंशन करना होगा ताकि वो उसके मुताबिक अरेंजमेंट्स कर सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन इज हु इज एग्जाम फ्रॉम टेकिंग लाइफ इन द यूके टेस्ट? अगर आप अंडर 18 हैं या 65 ईयर्स के हैं या उससे ऊपर की एज के हैं तो फिर आपको ये टेस्ट नहीं करना। ये B1 के लिए भी यही है, 18 साल और 65 ईयर्स के दरमियान की एज है तो वो करेंगे। 18 साल से नीचे लोग नहीं करेंगे और 65 और अबव नहीं करेंगे। ओके, have passed it before, for example if you are applying to become a citizen and already passed as part of your settlement application। अगर आपने ILR करते हुए B1 लाइफ इन द यूके टेस्ट पास किया था और फिर दोबारा जब आप ब्रिटिश पासपोर्ट अप्लाई करेंगे तो फिर दोबारा आपको नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि वही सर्टिफिकेट चलेगा या वही क्वालिफिकेशन चलेगी।
اور اگر ہیو اے لانگ ٹرم فزیکل اور مینٹل کنڈیشنز ہے یو مسٹ پرووائڈ ایدر اے فارم اور لیٹر فرام اے ڈاکٹر کنفرمنگ یور فزیکل اور مینٹل کنڈیشن. تو میں نے اپنی B1 کی ویڈیو میں بھی بتایا کہ اگر خدا نخواستہ کسی کو لانگ ٹرم فزیکل اور مینٹل کنڈیشنز ہیں تو وہ لوگ ایگزیمپٹ ہو سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے بڑا ٹف کرائٹیریا ہے. وہ آپ کو ایک فارم ڈاؤن لوڈ کرنا پڑتا ہے ہوم آفس کی ویب سائٹ سے، اور ساتھ میں ڈاکٹر کے بھی بہت سارے لیٹرز وغیرہ لگانے پڑتے ہیں، تو جس سے وہ دیکھ کے پھر جج کرتے ہیں. ورنہ تو ہر کوئی کہ جس کو مشکل لگتا ہے کہ نہیں میں تو ڈپریسڈ ہوں، ٹھیک نہیں ہوں، میرا یہ پرابلم وہ پرابلم، تو وہ اللہ نہ کرے کسی کو پرابلم ہو، لیکن یہ اچھا بلا ٹف کرائٹیریا ہے، اس کو میٹ کریں تو تبھی جا کے وہ ایگزامشن دیتے ہیں. ہاؤ لانگ از دا ٹیسٹ؟ اوکے، یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے. ٹیسٹ جو ہے وہ 45 منٹس لانگ ہوتا ہے، اور یہ جو ہی 45 منٹس گزریں گے ٹیسٹ آٹومیٹیکلی ختم ہو جائے گا. ہاؤ مینی کوشچنز آر ان دا ٹیسٹ؟ تو آپ نے جو لوگ تیاری کر رہے ہیں ان کو پتا ہوگا کہ 24 کوشچنز ہوتے ہیں. تو اب میں کوشچن نمبر 16 اور 17 جو پچھلا کوشچن تھا اس کو ملا کے بات کرتا ہوں. آپ کے پاس 24 کوشچن آپ نے کرنے ہیں، 45 منٹ ہوتے ہیں، 45 منٹس. میں آپ کو بتاؤں اگر آپ نے اچھی تیاری کی ہوئی ہے کہ تو آپ 45 منٹس میں 3 دفعہ اس طرح کا ٹیسٹ کر سکتے ہیں ایزیلی. تو اس ٹائم آپ کے پاس بہت ہے، آرام سے اس کو یوٹیلائز کریں اور اچھے طریقے سے آرام سے تسلی سے کریں. یہ نہیں ہے بعض لوگ ہوتے ہیں 10 منٹ میں کر کے باہر آ جاتے ہیں اور پھر بعد میں ہوم آفس کو کہتے رہتے ہیں بہت خراب لوگ ہیں یہ پاس نہیں کرتے. اگر آپ کو 45 منٹ دیے ہوئے ہیں تو اس کو یوز کریں، دوبارہ پڑھیں، 2 دفعہ 3 دفعہ پڑھیں یہ ٹیسٹ. آپ کو بعض اوقات اس میں کوشچن بڑے کنفیوزنگ ہوتے ہیں، تو اس لیے تسلی سے آرام سے کر کے باہر آئیں. Where do these questions come from? Okay, یہ کوشچن بہت سارا پوچھا جاتا ہے کہ یہ کوشچن کہاں سے آتے ہیں، جو آن لائن ویب سائٹس ان سے آتے ہیں یا ایپس میں. جو یہ کوشچن بک سے آتے ہیں، بک اس کا سلیبس ہے. بک کل کائنات ہے اس کی، ٹھیک ہے. 5 چیپٹرز ہیں اس کتاب کے اندر، اور اسی کتاب کے اندر سے سارے سوال بنتے ہیں. کہاں سے بنتے ہیں؟ اس بک کے اندر سے. یہ تو بالکل ایسا ہی ہے جیسے آپ جب اسکول جاتے تھے تو ظاہر ہے آپ اسکول میں کتابیں پڑھتے تھے، اور پھر سال کے آخر میں یا جب کبھی بھی ایگزام ہوتا تھا انہی بکس میں سے کوشچن بنتے تھے، آتے تھے. اب آپ کو تھوڑی پتا ہوتا تھا کہ ان بکس میں سے کس جگہ سے بنائیں گے، ورنہ تو پہلے سے ساری تیاری کر لی جائے. تو بک جو ہے وہ اس کا سلیبس ہے، اس میں سے کوشچنز آتے ہیں. What is the pass criteria? Okay, you must score 75%, which is 18 questions correct. آپ کو 24 میں سے 18 سوال ٹھیک کرنے لازمی ہیں پاس کرنے کے لیے. اگر آپ کے 18 سوال کریکٹ ہو گئے تو آپ کا ٹیسٹ پاس ہے. لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ آپ کا ٹیسٹ پاس 18 کے ساتھ ہو یا 24 کے ساتھ ہو، آپ کے ریزلٹ میں وہ آپ کو نہیں بتائیں گے کہ آپ کے کتنے کوشچن پاس ہوئے ہیں، ٹھیک ہے. تو بس پاس ہونا مانگتا. آپ کو کیا لگا کہ 18 ہیں یا 24 ہیں، جتنے مرضی ہوں، پاس ہو گیا، بس بات ختم. How many chapters are in the book? جو بک میں نے آپ کو بتائی تھی نا آفیشیل ہینڈ بک، وہ بک ہے، اس میں 5 چیپٹرز ہیں، اور ان 5 چیپٹرز میں سے ہی آپ کو ایگزام آتے ہیں، کوشچنز آتے ہیں. تو وہ 5 چیپٹرز آپ نے پڑھنے ہیں اور پھر ان سے تیاری کرنی ہے. اب بہت سارے لوگ یہ کوشچن مجھ سے پوچھتے ہیں کہ مسٹ آئی ریڈ دا بک اور کین آئی پریکٹس فرام آن لائن ٹیسٹ اینڈ ایپس؟ اوکے، دیکھیں میں ایک ٹیچر ہوں، تو میں تو آپ کو ہمیشہ یہی کہوں گا کہ آپ کو بک پڑھنی چاہیے. لیکن کچھ لوگ پریکٹس کرتے ہیں آن لائن ٹیسٹ سے، وہ بھی ٹھیک ہے. کچھ لوگ پریکٹس کرتے ہیں ایپس ہوتی ہیں، آج کل اسمارٹ فونز ہیں تو اس میں ایپس ہوتی ہیں. میں ایپس کا شوقین نہیں ہوں یا اتنا ہاں اپرووڈ ایپ ہو کوئی ہوم آفس کی تو اور بات ہے، لیکن ایپس بنانے والے تو کوئی بھی لوگ ہو سکتے ہیں. دیکھیں کتنی ساری آج کل ڈھیروں ایپس ہیں، وہ کوئی بھی بناتا ہے. تو جو کوئی بھی ہے وہ اپنی ایپ بیچنے کے چکر میں ہوگا، اس کو ایکوریسی سا نہیں پتا. تو بیسٹ چیز یہ ہے کہ آپ کتاب پڑھیں، اور پھر سیکنڈ بیسٹ یہ ہے کہ آپ آن لائن ٹیسٹ جو اویلیبل ہے وہ لائبریری، جو لوکل لائبریری ہے اس کی ویب سائٹ پہ بھی ہیں، اور کچھ اچھے ٹیسٹ بھی اویلیبل ہیں، وہ پریکٹس کریں، ٹھیک ہے. لیکن ایک دفعہ بک پڑھ لیں تو زیادہ بہتر ہو جائے گا. بہرحال یہ 3 طریقے ہیں، اس میں سے ہو سکتی ہے تیاری. نیکسٹ کوشچن ہے کہ واٹ ہیپنز آفٹر دا ٹیسٹ؟ اوکے، جب آپ کا ٹیسٹ ختم ہو گیا
اور یعنی کہ آپ نے لائف ان یو کے کا ٹیسٹ ختم کر لیا، تو جو ہی آپ ٹیسٹ ختم کریں گے آپ اپنا ہاتھ اٹھائیں گے اور جو بندہ پیچھے اٹینڈنٹ ہے وہ سوری وہ آ کے آپ کو روم سے باہر نکال لے گا اور پھر وہ آپ کو اسی وقت بتا دیں گے کہ آپ کا ٹیسٹ پاس ہو گیا ہے یا نہیں پاس ہو گیا، ٹھیک ہے. لیکن باقی وہ اور کوئی ڈیٹیلز نہیں دیں گے. اس کے بعد آپ کو اسی شام یا اسی دن شام 5 بجے تک ای میل آ جاتی ہے جس میں وہ بتا دیتی ہیں کہ آپ، ویسے ان کا جو اسٹینڈرڈ ٹائم ہے وہ یہی تو کہتے ہیں کہ بائی 9 AM نیکسٹ ہو سکتا ہے نیکسٹ کوشچن وہی ہو جاتا ہے، لیکن اسی دن آپ کو ٹیسٹ کا پتہ چل جاتا ہے. یہ دیکھیں کوشچن ہے کہ وین ڈو آئی گیٹ مائی ریزلٹ بائی 9 AM نیکسٹ ڈے. اگلے لیٹ سے آج آپ نے ایگزام دیا، آج لیٹ سے 10 بجے آپ نے ایگزام دیا، تو نیکسٹ ڈے 9 AM تک آپ کا رزلٹ آ جانا چاہیے، لیکن زیادہ تر کیسز میں اسی دن شام کو 4-5 بجے کے قریب آ جاتا ہے، یا آدھے گھنٹے کے بعد بھی بعض اوقات آ جاتا ہے، لیکن 9 AM تک تو لازمی آئے گا دوسرے دن. ڈو آئی گیٹ اے سرٹیفکیٹ؟ دیکھیں آج کل پینڈیمک کی وجہ سے سرٹیفکیٹ نہیں دے رہے. وہ آج کل یہ ہوتا ہے کہ آپ ٹیسٹ دیتے ہیں، ظاہر ہے اس ٹیسٹ بکنگ کرتے ہوئے آپ نے پوری ڈیٹیلز آپ ڈالی تھیں، آپ کا ای میل، آپ کا ایڈریس، سارا کچھ، تو جب آپ ٹیسٹ دے لیتے ہیں تو اس کے بعد آپ کے ای میل میں وہ آپ کو بھیج دیتے ہیں کہ آپ کا ٹیسٹ پاس ہو گیا ہے، اور پھر اس میں آپ کو یہ دیکھیں یہ ایک بلو کلر ہے، اس کے ساتھ یونیک ریفرنس نمبر ہوتا ہے جو کہ آپ وہ بڑا سا ایک میرے خیال میں 16 کے 17 اس میں لیٹرز ہوتے ہیں، بہت لمبا سا ایک نمبر ہوتا ہے، اور وہ آپ کا یونیک ریفرنس نمبر ہوتا ہے. اور وہی والا یونیک ریفرنس نمبر آپ جب ILR یا نیچرلائزیشن کی اپلیکیشن فل کریں گے تو وہ اس میں یوز کرنا پڑتا ہے، ڈالنا پڑتا ہے، اور پھر وہ آپ سے پوچھے گا کہ آپ نے لائف ان دا UK کا ٹیسٹ پاس کیا ہے. جب آپ ILR کی اپلیکیشن کریں گے تو آپ کہیں گے یس، تو پھر وہ آپ سے کہے گا کہ وہ اس میں وہ نمبر ڈالیں، تو وہ نمبر ڈالیں گے تو وہ ریکگنائز کر لے گا. نیکسٹ کوشچن ہے کہ واٹ ایف آئی فیل مائی ٹیسٹ. سو یہ بعض اوقات ہو جاتا ہے، اس سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ایک دوسرے سے میاں بیوی ہیں تو جھگڑنے کی بھی ضرورت نہیں ہے کہ تم تو آتا ہی کچھ نہیں ہے، تم نالائق ہو، ایسی بات نہیں ہے. لائف ان دا UK کا ٹیسٹ ہے، ڈیفیکلٹ ہے، پاس ہو جاتا ہے، بعض اوقات فیل بھی ہو جاتا ہے. But anyhow, you can take the test again after 7 days of your original test. Okay. یہ آپ کو بہت امپورٹنٹ چیز یاد رکھنی ہے. کچھ لوگوں کا ویزا جلدی ایکسپائر ہونے والا ہوتا ہے اور انہیں یہ دونوں ٹیسٹ چاہیے ہوتے ہیں، B1 بھی، لائف ان دا UK بھی. تو یہ یاد رکھیے کہ یہ نہیں ہے کہ آج ٹیسٹ فیل کیا تو کل پھر دے دوں، پرسوں پھر دے، نہیں، ایسا نہیں. آپ کا جب ٹیسٹ خدا نخواستہ فیل ہوا نا تو آپ 7 دن سے پہلے بھی نہیں کر سکتے، بیچ میں 7 دن کا گیپ ہونا لازمی ہے. تو اس لحاظ سے آپ کو پلان کرنا چاہیے تاکہ اس طرح کا کوئی مسئلہ نہ ہو. ٹھیک ہے، ایک پلاننگ کا طریقہ میں آپ کو بتا سکتا ہوں. لیٹ سے آپ کا 2 مہینے کے بعد ویزا ایکسپائر ہو رہا ہے اور آپ کو شک ہے کہ آپ پتہ نہیں پہلی دفعہ ٹیسٹ پاس کر سکیں یا نہیں کر سکیں. ٹھیک ہے، تو آپ ان 2 مہینے ویزا کی ایکسپائری سے پہلے 2 یا 3 ٹیسٹ بک کرا لیں. ٹھیک ہے، 2 یا 3 ٹیسٹ بک کرانے کا یہ فائدہ ہوگا کہ آپ کو کم از کم یہ پتا ہوگا کہ میرے پاس 3 چانسز ہیں بیفور دا ایکسپائری ڈیٹ آف مائی ویزا. کیونکہ بعض اوقات اگر ڈیٹ نہ ملے تو بعد جب آپ کو چاہیے پھر اس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ نے پہلا ٹیسٹ دیا اور پہلا پاس کر لیا، ٹھیک ہے، تو آپ دوسرے دونوں ٹیسٹ کینسل کرا لیں. 3 دن سے پہلے اگر کینسل کرا لیں تو آپ کو سارا ریفنڈ ہو جاتا ہے، تو آپ کو دونوں پیسے واپس آ جائیں گے. لیکن اگر آپ نے اس طرح نہ کیا تو پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جب آپ کو ٹیسٹ کا چاہیے تو ٹیسٹ کی ڈیٹ اویلیبل نہ ہو. ٹھیک ہے، پر یہ آپ کو پلاننگ کرنی پڑے گی. نیکسٹ، ہاؤ مینی ٹائمس کین آئی ٹیک دا ٹیسٹ. کوئی لمٹ نہیں ہے، نو لمٹ. آپ 10 دفعہ بھی لے سکتے ہیں، آپ 20 دفعہ بھی اللہ نہ کرے ایسا ہو کہ 20 دفعہ آپ کو ٹیسٹ دینا پڑے. تو آپ کو کوشش کرنی چاہیے کہ بس اچھی تیاری کریں، پہلی دفعہ ہی پاس ہو جائے. ٹھیک ہے، اگر نہیں ہوتی تو یہ کوئی اتنا بڑا وہ نہیں ہے مسئلہ کہ اس کو اپنا انا کا مسئلہ بنا لیا جائے. دوبارہ کر لیں، تیسری دفعہ کر لیں، ہو سکتا ہے دوسری دفعہ میں پاس ہو جائیں، تیسری دفعہ میں پاس ہو جائیں، لیکن کوئی اور چیز مت سوچیں کہ کسی سے کوئی بات شات کروں. اور آپ سمجھ گئے ہوں گے ایسا کوئی چانس نہیں، کوئی پاسبلٹی نہیں ہے، اور الٹے کام کرنے کا کوئی فائدہ بھی نہیں ہے. اوکے.
नेक्स्ट, ओके, अब क्वेश्चन है कि व्हाट इफ आई टेक द रॉन्ग आईडी टू द टेस्ट सेंटर। देखिए, रॉन्ग आईडी बहुत ही खतरनाक इशू है। रॉन्ग आईडी होगा तो कोई भी टेस्ट नहीं होगा, कोई भी रिफंड नहीं होगा। नेक्स्ट, can I cancel my test and get a refund? Yes, if you cancel 72 hours before the test date and time, otherwise you will not get a refund. आप 72 घंटे यानी कि 3 दिन पहले पहले आप टेस्ट का कैंसिल करा सकते हैं, आपको फुल रिफंड होगा, नहीं तो फिर नहीं होगा। उसके बाद एक क्वेश्चन है कि व्हाट इफ द टेस्ट सेंटर कैंसल्स द टेस्ट ड्यूरिंग द पेंडेमिक सिचुएशन। आजकल जैसे पेंडेमिक की सिचुएशन है, खुदा न खास्ता कहीं उस इलाके में कोविड के केसेस ज़्यादा हो गए तो टेस्ट सेंटर को कैंसिल करना पड़ता है टेस्ट, तो फिर क्या होगा कि यू कैन आस्क फॉर अ रिफंड विद इन 3 months ऑफ द टेस्ट डेट एंड यू विल गेट इट। फिर आपको ये वाली जो नीचे ईमेल मैंने दी हुई है, इसमें आपने ईमेल करनी है, उन्हें कहना है कि मेरा इस तरह टेस्ट था और वो कैंसिल कर दिया आप लोगों ने, अब मुझे रिफंड चाहिए, तो वो आपको रिफंड कर सकते हैं। यानी 3 महीने हैं आपके पास अप्लाई करने के। राइट, सो ये कुछ क्वेश्चन थे जो कि मैंने कोशिश की है कि हर चीज़ को कवर किया जाए। अगर आप समझते हैं कि कोई क्वेश्चन ऐसा है जो आपके जहन में है और मैंने इसमें नहीं कवर किया, तो आप मुझे ज़रूर बताएं कमेंट्स में, मैं उसके भी आंसर करने की कोशिश करूँगा। दूसरा, जो मेरा B1 से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं वो भी देखें, ये भी देखें, जो भी क्वेश्चन आपके जहन में हो तो मुझे बताएं, ठीक है। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड आई विश यू ऑल द बेस्ट। बाय।